अस्सलाम वालेकुम जी। आज तो बड़ी ही इंटरेस्टिंग सूरत हाल हो गई और ये इंटरेस्टिंग सूरत हाल तब हुई जब इमरान खान साहब ने बम को लात मार दी। जी हाँ, इमरान खान साहब ने खुद ही, वो अंग्रेजी में क्या कहते हैं, फाइनल नेल इन द कॉफिन, कि अपनी कब्र खुद उन्होंने खोद ली। और एक होता है ना क्या कि पाँव पे कुल्हाड़ा मारना, और एक होता है कुल्हाड़े पर पाँव मारना। इमरान खान ने वे वाली हरकत की है, और ये हरकत उन्होंने जानबूझकर किया है। क्यों की है? सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिकल माइलेज लेने के लिए। आई एम श्योर इतने नन्हे काके तो वो है नहीं कि जी जब वो हुकूमत में थे तो सारा कुछ जनरल बाजवा कर रहे थे और सारा कुछ जनरल फैज़ कर रहे थे, और इमरान खान साहब जो है वो रोटी को चोची कहते थे और पानी को मम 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 कहते थे। ये वाली तो सूरत हाल है ही नहीं। और अगर किसी भी गलती से किसी यूथिये को ये लग रहा है कि ये वाली सूरत हाल थी कि नहीं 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 जी, खान तो डट के खड़ा है और जो कुछ किया वो जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ने किया, तो ना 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 ना, यू आर रॉन्ग, आप गलत हैं, आप बिल्कुल गलत हैं। और ये आपको कोई भी यूथिया ब्लॉगर, कोई भी आपको यूथिया एंकर, कोई भी आपको यूथिया तज्जियाकार नहीं बताएगा। वो तो अलग ही तबर्रा पड़े हैं, उनका तो अलग ही, वो तो रोज़ाना की बुनियाद पर अपने ही लोगों को धोखा दे रहे हैं तारीखें बता बता के। इस तारीख को खान ने बाहर आ जाना है, ओ फलाने महीने में खान ने बाहर आ जाना है, फलाने हफ्ते खान ने बाहर आ जाना है, वो फलाने टाइम पर ओ हो जी बड़ी मुलाकात हो गई। ये सब झूठ है, ये सब झूठ है। ये बिल्कुल उसी तरह का झूठ है जिस तरह का झूठ इमरान खान साहब ने बोला। कब बोला? वैसे वो हमेशा ही झूठ बोलते हैं, खैर कब कब नहीं बोला इमरान खान साहब ने झूठ, लेकिन जो रीसेंट झूठ जो इमरान खान साहब ने बोला वो ये बोला कि जनरल फैज़ का जो भी मामला है उसका हमारे से क्या लेना देना, वो तो फौज का अंदरूनी मामला है। लेकिन अंदरूनी मामले से चंद घंटों में, 2 से 3 दिनों में कितने घंटे होंगे? एक दिन के अंदर 24, तो 3 दिन में आप कैलकुलेट कर लें कि कितने घंटे होंगे। चंद घंटों में वो जो सफ़र है कि जी ये तो उनका अंदरूनी मामला है फौज का, तो फौज जाने, जनरल फैज़ जाने। अंदरूनी मामले से ये बात यहाँ तक पहुँच गई कि नहीं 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 भाई, जनरल फैज़ का ओपन कोर्ट होना चाहिए, ट्रायल जो है वो सबके सामने होना चाहिए, पूरी दुनिया के सामने होना चाहिए। अब आप ये बताएं कि बम को लात मारना नहीं है तो और क्या है? क्योंकि बड़ा सवाल ये है कि क्या ये जो इमरान खान साहब का ये जो कहते हैं ना निक्की जिन्नी, हाँ एक होती है निक्की जिन्नी फरमाइश, क्योंकि ये दोबारा समझते हैं कि अभी भी कुछ लोगों के चहीते होंगे। नो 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 नो, खल्लास, वो वक्त चला गया। मैं बार बार इनको समझाती हूँ, नहीं समझते, बार बार इनको ये खुशफहमियाँ पता नहीं कौन दे देता है। लेकिन इमरान खान साहब को ये लगता है कि ये जो इनकी फरमाइश है, और बड़ा सवाल भी यही है कि क्या ये कानूनी तौर पर पॉसिबल भी है? तो इसका जवाब है बिल्कुल नहीं, क्योंकि इसका मैसेज ना दिया जा चुका है। अच्छा, ये सब की तफसीलात मैं आपको बताऊंगी, लेकिन मसला ये है कि मुझे आपका सपोर्ट चाहिए, और मसला ये है कि मैं ये चाहती हूँ कि ये जो मेरा चैनल है ये ग्रो करें, और मसला ये है कि मेरे दिल के अंदर एक ख्वाहिश पैदा हुई है। और जिस तरह इमरान खान साहब की तो हर रोज़ सुबह दोपहर शाम दिन में 24 घंटे होते हैं, और हर घंटे के अंदर इमरान खान साहब एक नई ख्वाहिश पालते हैं। उस ख्वाहिश का बेसिक जो ग्राउंड होता है वो सेम ही होता है कि उनको वज़ीर आज़म बनना है, उनको वज़ीर आज़म की कुर्सी पे रहना है। लेकिन भाई मेरी आजकल में सिर्फ एक ही ख्वाहिश है, और वो ये है कि आप मेरे फॉलोअर्स और जो सब्सक्राइबर है ना यूट्यूब पे, वो बस 1 लाख तक पहुंचा दें। बस देखिए, आधे तो हुए पड़े हैं, बाकी आपने थोड़े से ऐड करने हैं। तो ये आप ऐड करें, ऐड करवाएं, सपोर्ट करें, सबको बोलें, ताकि ये भाई वो जो एक गोल्डन सिल्वर वाले वो वाले बटन होते हैं ना, शशके वाले, वो भी मुझे मिले। और फिर उसके बाद वो बटन पकड़ के, क्योंकि वो बटन आपकी वजह से तो मुझे मिलेगा, गोल्डन बटन, सिल्वर बटन, ये सारे बटन आपकी वजह से मिलने हैं। सो मदद करें ना मुझे वो बटन लेने में। और जब वो बटन मुझे मिलेगा, वो फिर मैं ये ऐसे रख के पूरे शशके के साथ, पूरे ड्रामाई अंदाज में, जिस तरह भरपूर मज़े और चीज़ें लेते हैं ना लोग, ख़ास तौर पे यूथिया ब्रिगेड, उस तरह चीज़ें लेके चस लेके ऐसे चाय के कप के साथ यहाँ पे वो बटन पड़ा होगा यूट्यूब का, और फिर मैं आपके साथ वीडियो करूँगी। तो सोचें क्या लेवल होगा, कितना मज़ा आएगा ये वीडियो करने के। मुझे तो ये सोच कर ही बहुत मज़ा आ रहा है। अच्छा, एनीवेज, हैविंग सेड दैट, कमिंग बैक टू द टॉपिक। अब जी हुआ ये कि इमरान खान साहब ने जो है ना, हर गुजरते दिन के साथ, पहले तो वो ये कह रहे थे कि जी हमारा कोई लेना देना नहीं है जनरल फैज़ के साथ, और जो तमाम तर ये जो मैटर है ये आपस का है इनका, हमारे से लेना देना नहीं है। उसके बाद जैसे जैसे दिन गुजरते गए, जैसे जैसे हफ्ते गुजरते गए, जैसे जैसे दिन जो घंटे हैं वो गुजरते गए, वैसे वैसे गिरफ्तारियों में शिद्दत आती गई। ऊपर नीचे धड़ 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 ढुस ढुस हो गई गिरफ्तारियों की, हर जगह पे ढुस ढुस हुई। इतनी गिरफ्तारियाँ हुई कि इमरान खान साहब के हाथ फूलना शुरू हो गए, और हाथों के साथ साथ पाँव भी फूलना शुरू हो गए। हाथ पाँव तो फूले ही फूले, तो ज़बान तो वैसे ही ख़राब है, मज़ीद वो लड़खड़ाना शुरू हो गई। और फिर इमरान खान साहब ने कहा कि भाई ये जनरल फैज़ का जो है वो अब एक ओपन ट्रायल होना चाहिए। क्यों ओपन ट्रायल होना चाहिए?
کیونکہ بھائی وہ ایک سویلین وزیر اعظم ہے عمران خان صاحب، اور اچھا تھوڑی نہ لگتا ہے کہ وہ ایسے ملٹری کورٹ میں جائیں، اور ساتھ میں انہوں نے کہا صحافیوں کو کہ جی مجھے اگر یہ ملٹری کورٹ میں لے کر کے جائیں گے تو اس سے پاکستان کی امیج جو ہے وہ بہت خراب ہوگی۔ آپ یہ سوچیں، امیج کی بات وہ عمران خان کر رہے ہیں جو کہ پل پل اس کوشش میں ہے، ڈیلیبریٹ کوشش میں ہے، اور پوری پلاننگ کے ساتھ وہ یہ کوشش کرتے ہیں کہ پاکستان کا امیج خراب ہو۔ صرف ابھی کی بات نہیں، جب پہلے وزیر اعظم بنے، مطلب پہلے جب اپوزیشن میں تھے تب بھی، پھر اس کے بعد جب وزیر اعظم بنے تب بھی، اور اب جب واپس دوبارہ جو ہے اپوزیشن میں، تو خیر میں نہیں کہہ سکتی، اب جب واپس یہ جیل میں گئے ہیں ابھی، تو جب سے جیل میں اتنے بوکھلا گئے ہیں کہ یہ بار بار اسی کوشش میں رہتے ہیں کہ پاکستان کی جو ریپوٹیشن ہے، پاکستان کا امیج ہے، وہ خراب ہو۔ اب جیسے کہ پہلے کی باتیں آپ کو پتہ، لیکن ویری کوئکلی جلدی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ 126 دن کا دھرنا دیا، ٹھیک ہے، 126 دن کا دھرنا جو انہوں نے دیا وہ امپائر کی انگلی، چائنیز پریزیڈنٹ نے آنا تھا، پوری چائنا اور پوری دنیا نے دیکھا کہ چائنیز پریزیڈنٹ نے میسج بھجوایا کہ بھائی ان کو اٹھا دیں، ہم تب آئیں گے، نہیں اٹھے، تو اس سے آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کی بہت عزت ہوئی؟ یہ آپ نے خود بتانا ہے۔ جتنے بھی یوتھیاز ہیں نا، خاص طور پہ یہ ساری ویڈیوز نا آپ یوتھیا کو بھیجیں، اور نیچے یوتھیاز سے کہیں کہ وہ کامنٹ کریں، اپنے گریبان میں منہ ڈال کے خدا کو حاضر ناظر جان کے وہ کامنٹ کریں کہ چائنیز پریزیڈنٹ نے آنا تھا، اور دھرنے کی وجہ سے، عمران خان کے دھرنے کی وجہ سے پاکستان کو نقصان ہوا، سی پیک کو نقصان ہوا، چائنیز پریزیڈنٹ نہیں آئے، تو کیا اس سے پاکستان کا امیج بہتر ہوا کہ امیج خراب ہوا؟ اچھا آگے آ جائیں، وزیر اعظم بن گئے، اچھا بیچ میں اور بہت سی چیزیں ہیں، لیکن آگے آ جائیں۔ عمران خان صاحب جی وزیر اعظم بنے، وزیر اعظم بننے کے بعد جب پہلی دفعہ امریکہ گئے، ترسے ہوئے وزیر اعظم جب امریکہ گئے، تو جا کر وہاں پہ کوئی امریکیوں سے کوئی ڈھنگ کی عقل سمجھ کی بات نہیں کرنی، وہاں جا کے کرنا ہے جی میں نے نواز شریف کا اے سی اتروانا ہے، اور میں نے نواز شریف کا فلانا کرنا، اور میں نے نواز شریف کا ٹنگرا کرنا، اور میں نے جی نواز سینٹرک جو ہے باتیں کر کے آگے، اس سے تو پاکستان کا بڑا اچھا امیج بیٹھا ہوگا، ہے نا؟ یہ مجھے بتائیں آپ نیچے کامنٹ میں۔ اچھا پھر اس کے بعد اور کیا جی، حکومت سے ان کو نکال دیا جاتا ہے، ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے نکال دیا جاتا ہے، اور ایز اے اسٹوڈنٹ آف پالیٹکس اینڈ ایز اے اسٹوڈنٹ آف ڈیموکریسی، جتنی جمہوریت اور جتنی سیاست کو میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں ایز اے پولیٹیکل کامنٹیٹر اینڈ ایز اے اسٹوڈنٹ، مجھے یہ پتا ہے کہ بھائی آئینی طور پر ایک وزیر اعظم کو نکالنے کا یہی طریقہ ہے، دوسرا طریقہ بھی ہے، وہ جو بوٹوں کی چاپ آتی ہے نا، جو مارشل لاء لگتے ہیں، وہ بھی طریقہ ہے، لیکن آئینی جو طریقہ ہے وہ یہی ہے۔ اب اس کے اوپر کیونکہ ماشاء اللہ سے عمران خان صاحب نے کرامات ہی ایسے کیے تھے، وہ اپنے بندے اکٹھے نہیں کر پائے۔ ویسے تو دنیا جہاں کو یہ منجن بیچتے پھرتے ہیں، ڈھڈورا پیٹتے رہتے ہیں کہ جی میں دنیا جہاں کا پاپولر ترین لیڈر ہوں، میں ان کو پاپولر تب مانتی کہ جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ٹائم پہ راتوں رات سندھ ہاؤس میں لوگ بیٹھے ہوں، یا پنجاب ہاؤس میں بیٹھے ہوں، یا جس چاہے مرضی ہاؤس میں بیٹھے ہوں، چاہے عمران خان کے اپنے ہاؤس میں کیوں نہ بیٹھے ہوں، ان سب کو عمران خان صاحب اپنی طرف کرتے، تب میں ان کو مانتی کہ بھئی یہ لیڈر ہے۔ حد ہو گئی ہے، مطلب کہ اچھا خیر، تو وہ جب یہ سارا کچھ ہوا تو حکومت چلی گئی، تو اس کی ذمہ داری ڈال رہے ہیں جی سائفر لہرا کے، جنرل باجوہ، اور جی یہ پی ڈی ایم کی حکومت ہے، اور یہ شہباز شریف ہے، اور یہ سارے لوگ، یہ سارے لوگ جو ہے یہ اس کے ذمہ دار ہیں، تب تو پاکستان کا امیج بہت زیادہ بہتر ہوا ہوگا۔ اچھا، اور ٹو میک دا میٹر ورس، آئی ایم ایف کو چٹھیاں لکھنا، آئی ایم ایف کو شکایتیں لگانا، پوری دنیا جہاں کو جا کے شکایتیں لگانا کہ ہائے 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 دیکھو جی پاکستان میں کتنا برا ہو رہا ہے، ہائے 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 دیکھو جی مجھے کیسے رکھا ہوا ہے، یہ لوگ چور ہیں، یہ لوگ ڈاکو ہیں، آئی ایم ایف اس کو قرضہ نہ دے ہیں۔ چلیں جی سب باتیں چھوڑیں، ان ساری باتوں سے کیا پاکستان کا امیج بہتر ہو رہا تھا؟ سب باتیں چھوڑ دیں، جو یہ جنرل عاصم منیر کے پیچھے ہاتھ دھو کے پڑے، ارے بھائی مطلب کہ کنٹرول فریک آدمی، یہ تو پاگل ہی ہو گئے ہیں۔ ایک فرد واحد کے پیچھے، وہ بھی کوئی عام آرڈنری انسان نہیں، پاکستان کا آرمی چیف، اس کے پیچھے پڑ گئے، روز اس کے بارے میں باتیں کرتے رہتے ہیں۔ تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس سے کیا پاکستان کا امیج بہتر ہو رہا تھا؟ کیا اس سے پاکستان کا امیج خراب نہیں ہوا؟ اس کے بعد جی اپنی قتل کی سازش، بشرا بی بی کے قتل کی سازش، حالانکہ ہاں ساتھ ہی میں نے یہ بھی بتانا ہے، ابھی کل ہی کی بات ہے، 12 ضمانتیں بشرا بی بی کو ملی، آئے ہائے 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 ہائے، وہ کیا کہتے ہیں مجھے کام بتاؤ میں کیا کروں، میں کس کو کھاؤں، 12 ضمانتیں بشرا بی بی کو، پورا توشہ خانہ لوٹ کے کھا گئی، پورا بنی گالا لوٹ کے کھا گئی، پورا زمان پاک لوٹ کے کھا گئی۔ اچھا اب زمان پاک اور بنی گالا کا دیکھیں، مجھے اتنا دکھ نہیں ہے، عمران خان کے پیسے، عمران خان کی مرضی، وہ تو ہمارا تھا نہیں، قوم کا تو نہیں تھا، جو چاہے مرضی دے عمران خان صاحب، اپنا جتنا چاہے مرضی ان کو لٹا پھٹا دے۔ پنجاب کا جتنا لوٹا پھوٹا عثمان بزدار کے ذریعے فرا گوگی اور بشرا بی بی کھا گئی، اور توشہ خانہ پورے پاکستان کا کھا گئی، یہ جو ہیں ان کو جو 12 ضمانتیں مل رہی ہیں، یہ تو مطلب معجزہ ہی ہے، اور یہ معجزہ صرف پاکستانی معجزہ ہے، پاکستانی عدالتوں کا معجزہ ہے، اور کسی کا معجزہ نہیں ہے۔ اس کے بعد جی
برطانوی ٹی وی کو انٹرویو دے رہے ہیں عمران خان صاحب, اور انٹرویو میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی برطانوی وزیر اعظم خدا را آپ میری مدد کریں, خدا را, کیونکہ پاکستان کے اندر جو ہے نا جمہوریت جو ہے وہ خطرے میں ہے. یار ان کو ڈوب کے مر جانا چاہیے, ان کو شرم سے مر جانا چاہیے. وہ تمام لوگ جو کہ امریکہ سے, جو کہ پاکستان کی شکایتیں لگاتے ہیں, اور امریکہ سے اور برطانیہ سے ہاتھ اٹھا کے, یہ ہوتا ہے نا, یہ دیکھیں, یہ ہوتی ہے ایک ہاتھ اٹھانا ہوتا ہے, ایک یہ ہوتی ہے جی یہ میرا دوپٹہ ہے, اور یہ ہوتا ہے ایک جھولی اٹھانا. یہ جھولی اٹھا کے جو امریکہ اور لندن کو اپنا مائی باپ سمجھتے ہیں, اور امریکہ اور برطانیہ سے جھولیاں اٹھا کے ہاتھ چک کے یہ جو کہتے ہیں نا خدا را ہماری مدد کرو کہ پاکستان میں جمہوریت ہیں, ان کو شرم حیا کے اور کچھ عقل کے ناخن لینے چاہیے. اصلیت یہ ہے کہ کس ملک میں یہ ہوتا ہے کہ آپ ملک کے آرمی چیف کے اوپر اس طرح سے تہمت لگائیں, آپ ایک پروپیگنڈا کریں, آپ یہ کہیں کہ جو میرے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ جنرل عاصم منیر کر رہے ہیں, تو بھائی آپ کی تو پھر سزا کچھ اور ہونی چاہیے. میں وہ کہنا نہیں چاہتی یہاں پہ, کیونکہ پتہ کیا, جو میری ایک تربیت ہوئی ہے نا جمہوریت کے لیے, میں پھر بھی عمران خان کو صرف اس لیے کہ مٹھی بھر ہی صحیح, جو مٹھی بھر لوگ ہیں وہ ان کی کلٹ فالوئنگ ہے, ان کی دل کو برا نہ لگے, ان کی دل آزاری نہ ہو, جو سیدھی سی بات ہے. ورنہ اس بندے کا علاج کچھ اور ہے, بس آپ کم کو زیادہ سمجھیں. میں اس کا علاج عمران خان کا بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں. اب آپ مجھے بتائیں, یہ جس برطانیہ کو پکار رہے ہیں کہ جی برطانوی وزیر اعظم آ جائیں, پاکستان کی جمہوریت کو ٹھیک کر لیں, آ جائیں, خدا کا واسطہ مینو بچاؤ, خدا دا واسطہ مینو بچاؤ, یہ جو برطانیہ کو کہہ رہے ہیں, برطانیہ نے کیا کیا؟ برطانیہ میں ابھی 2-4 دن پہلے کی بات ہے, فیک نیوز کی وجہ سے اتنے رائٹس ہوئے, دنگے فساد, ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ وہاں پہ مسئلے مسائل ہو گئے, لوگ افیکٹ ہوئے وہاں پہ. برطانیہ نے کہا کہ بھائی ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. ویڈیوز کے اندر جو ان کو شخص نظر آئے, ایک کو چن کر ٹریک کیا گیا, پکڑا گیا, اٹھایا گیا, ان کے حوالے سے کیسز چل رہے ہیں. باقاعدہ طور پر یہ اناؤنسمنٹ کی گئی کہ عدالتیں 24 گھنٹے دن اور رات کام کریں گی, تاکہ یہ جن لوگوں نے برطانیہ کے اندر بدسکونی اور فیک نیوز کو پروان چڑھایا اور پھیلایا ہے, جس کی وجہ سے برطانیہ میں اتنے دنگے فساد ہوئے ہیں, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے. بلکہ ایک شخص تو وہ جو فیک نیوز پھیلانے والا تھا وہ پاکستان میں لاہور میں آ گیا, تو لاہور سے اس کو اریسٹ کیا گیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ جب ان کو لاہور سے اریسٹ کیا گیا تو اس لیول تک آپ سوچیں کہ کارروائی کی گئی, اور بدلے میں ہم نے کیا کیا کہ جن لوگوں نے 9 مئی کیا ان کی ہم نے KPK میں حکومتیں بنائیں. اس کے بعد ان کو اسمبلی میں پہنچایا, اسمبلی میں پہنچ کر کے جب وہ پارلیمنٹ میں بھی پہنچ گئے تو ان کو یہ کہا گیا کہ ہم آپ کو پریشرائز نہیں کریں, جو آپ نے کرنا ہے آپ کریں. وہ اس حکومت کا, ریاست کا راستہ روک رہے ہیں. ان کا آج تک کوئی بال بیکا نہیں کر سکا. کیوں نہیں کر سکا؟ کیونکہ عدالتیں ان کو ریلیف دے رہی ہیں. ماں صدقے جائے, جس برطانیہ سے عمران خان مدد مانگ رہے ہیں, جس امریکہ سے عمران خان مدد مانگتے ہیں, وہ امریکہ اور وہ برطانیہ جب ان کے ملک کے اندر فیک نیوز, پروپیگنڈا, جھوٹ کی بنیاد کے اوپر جب قرہم مچتا ہے, جب آگ لگتی ہے, تو وہ تو بھائی سیدھے ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں چلو بھائی تم لوگ کا باہر رہنا بہت خطرناک ہے, اندر چلو, جیل کے اندر سیدھا. پاکستان میں صرف گنگا الٹی بہتی ہے. میں اکثر یہ جملہ بولتی ہوں, جو کہیں نہیں ہوتا وہ پاکستان میں ہوتا ہے. اور پھر یہی لوگ عمران خان جیسے گندے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہائے پاکستان میں جمہوریت نہیں, ہائے پاکستان میں آزادی نہیں ہے. ان کی وجہ سے, ان جیسے گندے لوگوں کی وجہ سے ہماری آزادی سلب ہوتی ہے, ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر کریک ڈاؤن ہوتا ہے, ہمارے لیے جو ہے وہ فائر وال لگنے کے چکر میں ہمارے انٹرنیٹ جو ہے وہ ڈاؤن ہوتے ہیں, ہمارے واٹس ایپ کے اوپر گفتگو کرنے میں پرابلم ہوتی ہے, ہمیں محتاط ہونا پڑتا ہے. بھائی ہم تو لا ابائڈنگ سٹیزن ہیں, ہم کیوں اس عمران خان, ان کی گندی ذہنیت, ان کی گندی پھیلائی ہوئی تربیت کا خمیازہ بھگتے ہیں؟ لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ گیہوں پستا ہے نا, گیہوں ساتھ پستا ہے, تو بھائی ہم کیوں بنے؟ تو اس کا بھائی پورا کا پورا بندوبست کرنا چاہیے. ان کو شرم آنی چاہیے. ان کو جتنی جمہوریت کی بات کرتے ہیں, ان کو کتنی جمہوریت چاہیے, ان کو کتنی آزادی چاہیے, ان کو کیا چاہیے؟ سب سے بڑی بات یہ, مطلب پرست, سیلفش اور یوز اینڈ ابیوز کی پالیسی کو اس حد تک یہ کرتے ہیں کہ اب ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میں آپ کو عمران خان کے وہ تاریخی کلمات بتاؤں گی جو انہوں نے جنرل فیض کے بارے میں, بچہ جانتا ہے, بچہ جانتا ہے, چاہے آپ پرو PTI ہیں چاہے آپ اینٹی PTI ہیں, بچہ جانتا ہے کہ جنرل فیض اور عمران خان کے آئیڈیل تعلقات تھے. بچہ جانتا ہے کہ جنرل فیض اور عمران خان, اور چلیں جی باجوہ صاحب کو بھی ملانے بیچ میں,
जनरल फैज़, इमरान खान और बाजवा साहब, इन तीनों का एक ट्राइका था जिन्होंने ऐसी अन्नी फेरी पूरे मुल्क में, ऐसी अन्नी फेरी कि पता नहीं ये अंधेरियां कब यहां से जाएंगी भाई। तो अब इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि जनरल फैज़ तो हीरो से ज़ीरो बन गया था, रिटायरमेंट के बाद जनरल फैज़ ज़ीरो बन गया था, वो तो खुद रिटायर हो गया था, वो मेरी क्या मदद करता। हाय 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 हाय। ये सुनने से पहले जनरल फैज़ ने कहा होगा कि मेरे कान क्यों नहीं बंद हो गए। ये जुमला जब जनरल फैज़ तक पहुंचा होगा, मैं हल्फन आपको कहती हूं कि जनरल फैज़ ने लाजमी तौर पर यह कहा होगा कि काश मैं मर जाता सुनने से पहले। लेकिन ये अभी शुरुआत है जनरल फैज़ के पछतावे की। अभी जब लिए जाएंगे ना सारे वो मेडल और पता नहीं जो भी सितारे शितारे होते हैं, जो भी इनका कोर्ट मार्शल होगा, ये अपने बुढ़ापे में, अपने आखिरी दिनों में रोएंगे, ये पछताएंगे, लेकिन वक्त गुजर चुका होगा। खैर जी, जनरल फैज़ की जनरल फैज़ जाने, जो उन्होंने किया है वो खुद ही भुगतेंगे। लेकिन इमरान खान तो अभी तक कर रहे हैं ना। तो जो ये इमरान खान साहब कर रहे हैं कि जब ये डीजी आए थे और जब तक जनरल फैज़ जो हैं वो सर्विस पे थे, ऑन सीट थे, तब तक इमरान खान के लिए वो हीरो थे। और इमरान खान ये मान भी रहे हैं कि भाई वो हीरो से ज़ीरो बन गया था रिटायरमेंट के बाद, वो मेरे किस काम का। ये इमरान खान के अल्फाज है। और फिर जो क़यामत ढाते हैं, वो कहते हैं ना ज़ख्मों पे नमक छिड़कना, तो फिर जब आप रियासत के ज़ख्मों पे नमक छिड़केंगे ना, तो फिर रियासत भी इमरान खान साहब आपको मिर्चें लगाएगी। जो नमक छिड़क रहे हैं इमरान खान साहब, वो ये कह रहे हैं कि 9 मई कोई नेशनल सिक्योरिटी का मसला थोड़ी था, 9 मई तो कोई लोकल इशू था। लोकल इशू से क्या मतलब है इमरान खान साहब, कोई SHO लेवल का इशू सी। मैं तो हैरान परेशान हूँ कि जी ये नेशनल सिक्योरिटी का इशू नहीं था, GHQ के ऊपर हमले आपने कर दिए, फ़ौजी मुकामात पर, फ़ौजी तंसीबात पर आपने हमले कर दिए, 200 से ज़ायद मुकामात पर आपने धावे किए, आपके लोग भाग गए, भगौड़े हैं आपके लोग, और उनको पकड़ने के लिए छापे मारे जा रहे हैं। क्योंकि जब आप भगोड़े होते हैं, जब आप मफरूर होते हैं, तो मफरूरों के लिए छापे ही मारे जाते हैं। बरतानिया में भी मफरूरों को हार नहीं पहनाए जाते। जिस बरतानिया से आप मदद मांग रहे हैं ना, वहां पे भी छापे मार के, मुखबरी, पक्की मुखबरी के ऊपर छापे मार के ना, बरतानिया अमेरिका में भी ऐसे लोगों को धर लिया जाता है और फिर अंदर कर दिया जाता है। तो सीधी सी बात यह है कि जब आप वो नमक छिड़केंगे तो बदले में मिर्चें लगने के लिए आप बिल्कुल तैयार हो जाएं। फिर जी झूठ क्या बोलते हैं, 7 बाय 8 फुट की जेल, 7 फुट चौड़ी, 8 फुट लंबी जो है, मैं उस जेल के अंदर हूँ, और जी वहाँ पर दहशतगर्दों को रखा जाता है, और जी वहाँ पर जो है क्या कहते हैं कि सज़ाए मौत के कैदियों को रखा जाता है। भाई अदालत के अंदर वो तस्वीर जिस जेल में इमरान खान साहब हैं वो दिखाई गई, पूरी दुनिया ने, पूरी दुनिया जानती है कि इमरान खान साहब की जेल में क्या क्या नहीं है। अब तो फ्रिज भी मिल गया, अब तो ठंडे पानी, सालन भी रख सकते हैं, खाने, बेड, राइटिंग टेबल और पता नहीं क्या क्या। अच्छा हाँ, गर्मी में भी जो है ड्राई फ्रूट्स हैं, और इसके अलावा देसी घी और सब कुछ। और ये पूरी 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 दुनिया ने देखा, क्योंकि ये तस्वीर अदालत में भी प्रेजेंट हुई, टेलीविजन चैनल पर भी चली, नेशनल TV पर भी चली, जो कि नेशनल TV मॉनिटर होता है और प्राइवेट टेलीविजन तो होता ही मॉनिटर है हर जगह पे। तो भाई वो सब जगह पे चली। उसके बावजूद भी ये जो कोई अकल और शऊर रखने वाला शख्स है, वो कैसे समझेगा कि भाई 7 बाय 8 की ये जो कोठरी जो बता रहे हैं उसके अंदर ये सब चीज़ें भी थीं, और इमरान खान साहब उसी कोठरी में वॉक भी कर लेते थे और फिर उसी के अंदर बैठ के लिख परत भी कर लेते थे। ओ भाई कुछ समझ में आ रही है? इमरान खान साहब को तो दिमाग सटका गया ना, पता नहीं अजीबो गरीब किस्म की चीज़ें खा खू के। बाकी पूरी कौम को भी अपने जैसे समझा है क्या? बाकी पूरी दुनिया को भी इमरान खान साहब ने अपने जैसे समझा है कि जो इमरान खान साहब बोलेंगे वो कर लेंगे? ठीक है भाई, आपके यूथिया आपकी बात मानते होंगे, पूरी दुनिया यूथिया नहीं है, पूरा पाकिस्तान यूथिया नहीं है, वो सिर्फ इमरान खान साहब आपकी बात नहीं मानते। पता नहीं अजीब अजीब इन्होंने खुशफहमियाँ पालनी है। और जी सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि जहाँ से बात मैंने शुरू की थी कि ओपन ट्रायल ये कराना चाहते हैं जनरल फैज़ का, वो तो खैर नहीं होगा, लेकिन हाँ ये मैं आपको बड़े वसूख से बता रही हूँ, किसी भी लेवल पर अगर आपके अगर कोई सोर्सेज हैं और अगर आप चेक करना चाहते हैं ना, जाके चेक करें। मैं चैलेंज कर रही हूँ कि अगर जनरल फैज़ वाले मामले के अंदर इमरान खान की इंक्वायरी की बारी आई और इनसे पूछगछ की बारी आई, और अगर इनके ऊपर केस चला इमरान खान का, उसका ओपन कोर्ट में ट्रायल लाजमन होगा। जिस दिन इमरान खान तक ये ताने बाने पहुंचे, और वो दिन दूर नहीं है, वो ये दिल्ली दूरस नहीं, वो दिन बहुत करीब है, उस दिन मैं आप हम सब मिल करके ओपन कोर्ट के अंदर इमरान खान का ट्रायल करेंगे। ओ भाई इमरान खान होते कौन है जो फौज को ये बताएं कि जी आपने ओपन कोर्ट में इनका ट्रायल करना है, कि जी बंद कमरे में करना है, इन कैमरा करना है या आउट कैमरा करना है? मैं कौन, मैं खाम का एवं पर कुछ नहीं हो सकता। फिर मैं कहती हूँ ना, मम्मी मेरी हमेशा कहती है, मेरी वालदा,
एन एम्प्टी माइंड इज़ अ डेविल्स वर्कशॉप. जब आपके पास कोई काम धंधा करने को नहीं होगा तो फिर शैतानी ख्यालात ही आएंगे ना. तो शैतान है, शैतान तो शैतानी ही करेगा. आप उससे क्या खैर की उम्मीद करते हैं. अभी के लिए इतना ही. लाइक करें, सब्सक्राइब करें. हाँ जी, फैला दें फैला दें फैला दें ये वीडियो, ये यूट्यूब चैनल हर जगह पे फैला दें. 1 लाख फॉलोअर्स, 1 लाख सब्सक्राइबर. सी यू अगली वीडियो में.